अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं यूसुफ अली और आप देख रहे हैं वतन टीवी। दोस्तों, रबाब की तस्दीक 7वीं सदी ईस्वी से है। पुरानी फ़ारसी किताबों में इसका तस्करा मौजूद है और बहुत से सूफ़ी शायर अपनी नज़मों में रबाब का तस्करा करते रहे हैं। ये खरासान का एक रिवायती मौसीकी आला है। रबाब को मौसीकी के आलात में शेर के तौर पर जाना जाता है। रबाब को अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में बलोच और आज़ाद कश्मीर में कश्मीरी अवाम भी बजाते हैं। ये पूरे मगरबी, वस्ती, जनूबी और जनूब मशरक़ी एशिया में फैला गया है। आइए दोस्तों, हम आपको आज की इस वीडियो में दिखाएंगे कि रबाब कैसे बनता है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सुनूम इस्लाम शेर دا راته ووایه چې دا رباب جوړول تا رقم ځینې زده کړي دي. دا ستاسو والد صاحب، نو ستاسو والد صاحب اسم شریف څه دی جي؟ نورشیر استاد. نو مونږ ډېر اورېدلی دی ته د خپل بابا شاګرد دی او څومره وخت وشو چې لکه رباب جوړې؟ 15 کاله. یو رباب جوړولو باندې څومره ټایم لګي؟ یو هفته. او دا راته وایي چې تاسو رباب جوړ کړئ نو دا دلته پاکستان کې خلک درنه وړي که نه بهر هم وړي یا څنګه چلي؟ ښه. او تا سره چې دا نور کوم ملګري ناست دي دا ستا رور دی که څوک دی؟ ته دا مایک وله ورکه. السلام علیکم. څنګه ګل اخي؟ تم رباب جوړې؟ تا مې زده کړه د خپل بابا نه کړې ده؟ لږې تیزې خبرې کوه. ما تاسو نه تپوس وکړو چې تا هم د خپل بابا نه او ته رباب څومره وخت کې یو جوړې؟ هفته کې لکه رباب تیارېږي.